अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। गुज़िश्ता कई दिनों से मुख्तलिफ़ इंटरव्यूज़ का हवाला दिया जा रहा है और इंटरव्यूज़ आ भी रहे हैं और मुख्तलिफ़ चैनल्स में मुख्तलिफ़ मीडिया पर्सन इंटरव्यू ले रहे हैं। अच्छा, ये कुछ नई रवाज है कि कुछ लोग जो बिल्कुल गायब थे, ख़ास तौर पे पीटीआई के लोग, और वो फिर वो नमूदार होते हैं और वो फिर अमूमन प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तो हमने माजी में देखा है कि कुछ ऐसे लोग जो कि गायब हो गए और वो मतलूब थे और उसके बाद वो हाज़िर होते हैं, या फिर कोई ऐसे लोग जो मिसिंग होते हैं वो हाज़िर होते हैं, मिलते हैं और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें वो तमाम चीज़ों का हवाला देते हैं, बताते हैं और फिर चले जाते हैं। लेकिन अब एक नई चीज़ आ रही है कि कुछ लोग आ रहे हैं और वो इंटरव्यू दे रहे हैं। किसी न किसी एंकर को इंटरव्यू दिया जा रहा है। इसके ऊपर बड़े खदशात हैं, सवालात हैं, क्वेश्चन आया ये तरीक़ेकार सही है नहीं है, इसमें मैं क्या बोलूँ। मतलब मैं ये समझता हूँ कि ये जो गायब लोग हैं या वांटेड लोग हैं या जिन्हें तलाश किया जा रहा है, वो अगर मिल जाते हैं या वो ख़ुद अपीयर होते हैं और किसी एंकर को कहते हैं कि हम इंटरव्यू देना चाहते हैं और एंकर उनका इंटरव्यू लेता है, तो उस पर क्वेश्चन मार्क आ रहा है और शायद इतना अच्छा असर नहीं आ रहा है जितना एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की सूरत में आना चाहिए। उस एंकर की भी क्रेडिबिलिटी में क्वेश्चन पड़ता है कि भाई आपको ये कहाँ से मिल गया और आपके पास क्यों आए और आपको ये इंटरव्यू क्यों दिया गया। इसी तरह वो एकदम आ गए और हाजिर हो गए और फिर उसमें जो गुफ्तगू है वो गुफ्तगू क्वेश्चन मार्क है। तो आजकल का जो दौर है वो बहुत ही एडवांस दौर है, इसमें किसी को कायल करना बहुत मुश्किल है और सोशल मीडिया इतना एडवांस है कि वो कहीं ना कहीं से कोई लिंक ढूंढ के निकालता है और फिर उसके ऊपर आप देखें कि एक इंटरव्यू आता है, एक एंकर करता है और फिर जो धज्जियाँ बिखेरी जाती हैं उसमें, और उसमें कई सवालात पैदा हो जाते हैं। अच्छा, पिछले दिनों अभी कुछ चैनल्स में कुछ अहम ऐसे लोगों के इंटरव्यूज़ दिए गए और वो इंटरव्यूज़ जो है वो कुछ लोग उसकी तायीद कर रहे हैं और कुछ लोग, ज़्यादातर लोग कहते हैं कि ये इंटरव्यू नहीं होना चाहिए था, ये मुनासिब इंटरव्यू नहीं है। ख़ास तौर पे ज़ातियात के हवाले से अगर कोई इंटरव्यू, पाकिस्तान में वैसे तो कोई भी शख्स फरिश्ता नहीं है, कहीं ना कहीं उसकी कोई गलती तो है, लेकिन पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियंस और कुछ अहम तरीन लोग इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हैं, उनकी ज़ातियात के हवाले से इतनी सारा क्वेश्चन मार्क है कि अगर आप सियासत को, ज़ातियात और सियासत को मिला देंगे तो बहुत गंद हो जाएगी, बहुत बुरी चीज़ हो जाएगी। और मेरा ख्याल है कोई भी सुलझा हुआ आदमी इन चीज़ों को इनकरेज नहीं करेगा। चुनांचे अभी पिछले दिनों ख़ावर मानिका का जो इंटरव्यू हुआ, उससे पहले एक इंटरव्यू था आपके, कोई एक असिस्टेंट था इमरान खान के घर पे, या इसी तरह और कोई इंटरव्यू है, और फिर ज़ातियात के हवाले से और ख़ास तौर पे ख़वातीन के हवाले से, रिलेशन के हवाले से, शादी के हवाले से, उनकी औलादों के हवाले से वो क्वेश्चंस अगर किसी ने भी किए हैं, मुझ समेत किसी ने भी ये इंटरव्यू किया है, इस तरह की कोई चीज़ की है, वो नामुनासिब है, नहीं होना चाहिए। इतना पर्सनल इंसान को नहीं जाना चाहिए। उससे उस एंकर की, उस मीडिया पर्सन की, उस तजिया निगार की भी क्रेडिबिलिटी में फ़र्क पड़ता है कंपेरेटिवली वो लोग जो, और ख़ावर मानिका जैसे लोगों की बातों पे कौन एतबार करेगा। और सवाल यही उठता है जो उठा कि भाई अगर आपको इतनी तकलीफ़ थी, तो हालांकि मैं इमरान खान का तर्जुमान नहीं हूँ, मैं तो बहुत क्रिटिक्स किया है इमरान खान पे, और मैं तो हर उस शख्स पे क्रिटिक्स करता हूँ जो गलत हूँ। हुकूमत पे ज़्यादा क्रिटिक्स करता हूँ। जब हुकूमत में लोग होते हैं, अपोजिशन में होते हैं, तो शायद इतना क्रिटिक्स मैं नहीं करता, क्योंकि इख्तियार तो हुकूमत के पास है ना, वज़ीर आज़म, हुकूमत, उनको पकड़े आप। तो ये मेरा तरीक़ेकार रहा है। लोग अपोजिशंस में क्रिटिक्स करते हैं और हुकूमत में साथ जुड़ जाते हैं, शायद उनको कुछ बेनिफिट्स मिलता होगा। हमारा बेनिफिट यही है कि हमारी लड़ाई हुकूमत से होती है। 12 आते हैं इस बात पे कि ऐसे इंटरव्यू जो हैं वो क्वेश्चन मार्क हो जाते हैं। ख़ावर मानिका अगर बहुत ही, अव्वल तो उनकी क्रेडिबिलिटी ज़ीरो है और उनका इंटरव्यू जो हुआ उसमें जो कुछ भी उन्होंने बातें की हैं उसकी हकीकत, अगर हकीकत भी है तो वो ख़त्म हो गई, उसकी वैल्यू नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर ये बात वो उस वक्त करते
جب ایسے حالات تھے اور عمران خان پاورز میں تھے تو پھر اس کی اہمیت ہوتی. بہرحال اب ایک اور اہم ترین انٹرویو کے بارے میں کی جا رہی ہے اور وہ ہے ریاض ملک کا. میں نہیں سمجھتا کہ ریاض ملک صاحب کو انٹرویو ایسا دیں گے. ہاں ماضی میں ایک پلانٹیڈ انٹرویو دنیا نے دیکھا, اس کی وجہ سے ان کے دو اہم ترین ہمارے ساتھی اینکرز کی کریڈیبلٹی کو بھی نقصان پہنچا. آج تک ان انٹرویوز کو جب چلایا جاتا ہے تو یہ بتایا جاتا ہے کہ پورا پری پلان انٹرویو ہوا اور اس کی وجہ سے دو ہمارے ساتھی اینکرز جن کی کریڈیبلٹی کو بہت نقصان پہنچا. چاہے وہ مانے یا نہ مانے, لیکن دنیا میں جب بھی وہ انٹرویو سامنے آتا ہے ہر آدمی کہتا ہے یہ پلانٹیڈ انٹرویو تھا. تو ریاض ملک صاحب کا ایک پلانٹیڈ انٹرویو آ چکا تھا اور اس سے ریاض ملک صاحب کو تو نقصان پہنچا ہی پہنچا, ان تمام باتوں کی اہمیت زیرو ہو گئی جو وہاں ڈسکس ہوئی جب وہ انٹرویو اس طرح باہر آیا کہ وہ ایک پلانٹیڈ انٹرویو تھا. اب ریاض ملک کا ایک انٹرویو کے بارے میں مختلف جگہوں سے ہم باتیں سن رہے ہیں کہ آ رہا ہے. بڑی اچھی بات کسی نے کی اور میں کوٹ کرتا ہوں, وہ کہتا ہے کہ ریاض ملک صاحب کا انٹرویو اگر آ رہا ہے اور تہلکہ کیس انٹرویو ہے اور تہلکہ کیس ہے اور اس میں انکشافات ہیں اور بڑے اہم ترین انکشافات ہیں, بہت کچھ بتایا ہے, لیکن میں آپ کو یہاں ایک بات بتا دوں اور جن صاحب کے ساتھ میری بات ہو رہی تھی وہ بھی ایگری کرتے ہیں اور میں بھی ایگری کرتا ہوں کہ ریاض ملک کا جو بھی انٹرویو ہوگا وہ آدھا سچ ہوگا, پورا سچ نہیں ہوگا. کیونکہ ریاض ملک صاحب نے اگر پورا سچ بتا دیا تو پاکستان میں موجود کئی سیاستدان, کئی بیوروکریٹس, کئی اہم اداروں کے لوگ, کئی میڈیا پرسن, کئی اینکرز, کئی تجزیہ نگار, کئی ججز ایکسپوز ہو جائیں گے. کیونکہ ریاض ملک کے حوالے سے بہت ساری باتیں ہیں اور اس کے اوپر جو باتیں کی جاتی ہیں اور بڑے سنگین الزامات آتے ہیں مختلف لوگوں کے اوپر. لیکن اگر ریاض ملک نے وہ تمام باتیں آ کر سچ بتا دی اور میڈیا پرسنز کو ایکسپوز کر دیا, سیاستدانوں کو ایکسپوز کر دیا, اہم اداروں کے لوگوں کو ایکسپوز کر دیا, ججز کو ایکسپوز کر دیا, اسی طرح آپ کے بیوروکریٹس کو ایکسپوز کر دیا, ٹیکنوکریٹس کو, بہت سے لوگوں کو ایکسپوز کر دیا. کیونکہ ریاض ملک کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے پالے ہوئے لوگ, ان کے دیے ہوئے لوگ, ان کے آپ کے بخشے ہوئے لوگ بہت بڑی تعداد میں ہیں. تو چنانچہ اگر ریاض ملک صاحب انٹرویو دے رہے ہیں اور تہلکہ خیز انٹرویو ہے اور اگر آدھا سچ ہے تو اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے, بشرطے کہ ریاض ملک صاحب ایک ایسا انٹرویو دیں جس میں پورا سچ بول دیں. اور جس دن پورا سچ بول دیں گے پاکستان کے اندر اہم ترین لوگ ایکسپوز ہو جائیں گے, چاہے ان کا تعلق شعبہ میڈیا سے ہو, بیوروکریسی سے ہو, ججز سے ہو, اہم اداروں سے ہو یا سیاستدانوں سے ہو. کہا یہ جا رہا ہے اور سب اس بات کو مانتے ہیں کیونکہ ریاض ملک کے پاس بہت اہم ترین راز ہے اور آج جو بہت لوگ معتبر بن رہے ہیں, بہت بڑے بڑے لوگ معتبر بن رہے ہیں, ان رازوں کی کنجی ریاض ملک کے پاس ہے. اور ریاض ملک کے حوالے سے بہت ساری باتیں آتی رہی ہیں, انفارمیشن آتے رہے ہیں, لسٹیں آتی رہی ہیں, باتیں آتی رہی ہیں, انہوں نے کس کس کو نوازا ہے, یہ باتیں سب کچھ آتی رہی ہیں. لیکن اگر ریاض ملک کا آدھا سچ والا انٹرویو ہوا تو بھی ظاہر ہے تہلکہ تو مچایا جائے گا, بہت مچایا جائے گا, لیکن وہ آدھا سچ ہوگا اور وہ مزیدار انٹرویو. اگر ریاض ملک صاحب انٹرویو دے چکے ہیں یا دینے والے ہیں, دے چکے ہیں تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن اگر دینے والے ہیں, ریاض ملک صاحب سے یہ مطالبہ ہے کہ پھر اگر آپ انٹرویو دے رہے ہیں تو پھر پورا سچ بولیے گا, پھر ایک ایک چیز ایکسپوز کیجئے, چاہے اس کا نشانہ کوئی بھی بنے, اور صحیح ہے اس ملک کی عوام کو پتہ چلے کہ اس ملک کے اصل حقائق کیا ہیں اور اصل چہرے کیا ہیں. جو بظاہر بڑے معتبر بنے ہوئے ہیں ان کے پیچھے کون سا چہرہ ہے اور وہ کون کون لوگ ہیں. پھر ریاض ملک صاحب آدھا سچ نہیں پورا سچ بولے. ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.